बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वेलकम टू माय नेक्स्ट ट्यूटोरियल। हम पिछले ट्यूटोरियल में हम असेस स्पेसिफायर के बारे में देख रहे थे। अगर आपने वो पिछले ट्यूटोरियल्स नहीं देखे तो पहले प्लीज उसको वॉच कीजिए और उसके बाद आप फिर ये वाला स्कोप रेजोल्यूशन ऑपरेटर के बारे में आपको समझ लगेगी। अब सबसे पहले हम देखते हैं कि स्कोप रेजोल्यूशन ऑपरेटर क्या क्यों इस्तेमाल करते हैं। ये बेसिकली हम यूज करते हैं कि हमारा जो मेंबर फंक्शन होता है उसको आउटसाइड द क्लास हम अगर इस्तेमाल करना चाह रहे हैं तो उसके लिए हम स्कोप रेजोल्यूशन ऑपरेटर का यूज करते हैं। इसका मतलब क्या है कि हम जिस तरह हमने देखा था कि हमारे पास हम जो फंक्शन प्रोग्रामिंग फंडामेंटल में देख रहे थे कि हम जो फंक्शन बना रहे थे उसको हम पहले डिक्लेयर कर रहे थे और बाद में हम मेन फंक्शन के बाद हम उसको डिफाइन कर रहे थे। इस तरह यही है कि हमने सबसे पहले क्या करना है कि अगर हम चाहते हैं कि हमारे पास अगर फंक्शन की लिस्ट फंक्शन की लिस्ट बहुत ज्यादा है और हम सिर्फ चाह रहे हैं कि हम इस तरह करते हैं कि हम सिर्फ क्लास में उन तमाम तर को डिक्लेयर कर देते हैं और उसके बाद हम आउटसाइड द क्लास उसको डिफाइन कर देंगे। इसके लिए हम स्कोप रेजोल्यूशन ऑपरेटर यूज करते हैं। उसके लिए हम क्या करते हैं कि सबसे पहले आपको उसके क्या करना पड़ेगा, उसको क्लास में सबसे पहले उसको डिक्लेयर करना पड़ेगा। उसके बाद फिर आप क्या करेंगे, स्कोप रेजोल्यूशन ऑपरेटर को यूज करते हुए अपने उसको आउटसाइड द क्लास उसको डिफाइन कर देना है। अब सबसे पहले इसको डिफाइन करने का मेथड क्या है कि आपने सबसे पहले क्या करना है, आपने इसकी रिटर्न टाइप बतानी है कि उस फंक्शन की रिटर्न टाइप क्या होगी। रिटर्न टाइप के बारे में क्या आप वो इंटीजर है, वाइड है, कैरेक्टर है या स्ट्रिंग वगैरह है। रिटर्न टाइप के बारे में हम पहले देख चुके हैं प्रोग्रामिंग फंडामेंटल के कोर्स में। और उसके बाद आपने क्या करना है कि क्लास का नेम देना है कि क्लास नेम कौन सा है। कि अगर हमारे पास एक से ज्यादा क्लास है तो उसको ये नहीं पता चलेगा कि ये कौन सी क्लास है, क्लास कौन सी है। और उसके बाद आपने क्या करना है कि डबल कोलन इस्तेमाल करना है। ये जो हम डबल कोलन लगा रहे हैं इसका मतलब है ये स्कोप रेजोल्यूशन ऑपरेटर है। और उसके बाद ये क्या है कि ये इधर हमने फंक्शन का नेम बताना है और उसके बाद हमने उसके दो ब्रैकेट्स और उसके बाद हमने ब्रेसेस को यूज करना है। और इसके बाद हमने इसकी बॉडी के अंदर तमाम तर जो हमने उसकी डेफिनेशन करनी है कि आपने वो तमाम तर इधर डिफाइन करना है। उसके बाद हम सबसे पहले अपना जाते हैं कि हम अपने ट्यूटोरियल्स अपने कंपाइलर में और इस पे जाके अपना तमाम तर वर्कआउट करते हैं। अब फर्ज करो हमारे पास एक हमारे पास क्लास है। क्लास हमारे पास है, फर्ज करो स्टूडेंट की क्लास है। क्लास हमारे पास एक स्टूडेंट की है और उसमें हम चाह रहे हैं कि हमारे पास एक तो फिलहाल उसमें एक स्ट्रिंग उसका नेम है और इंटीजर एज और उसके बाद एक कैरेक्टर सेक्शन है। अब इसमें हमारे पास क्या है कि हमारे पास ये अगर इसमें आपको एक और चीज बतानी थी कि अगर जब आप इधर असेस लेवल आप डिफाइन नहीं करते तो वो बाय डिफॉल्ट ही इसको प्राइवेट ही कंसीडर करेगा। और उसके बाद अब पब्लिक आपने क्या किया कि आपने इधर फंक्शन अब डिफाइन की है। अब हमारे पास फर्ज करो ये स्टूडेंट का और भी बहुत सी इंफॉर्मेशन है, उसका फादर नेम, उसका CNIC और ये तमाम तरह उसकी इंफॉर्मेशन इधर आपने डिफाइन की हुई है। आप उस पर वर्क करना चाह रहे हैं, उसको अपडेट भी करना चाह रहे हैं, उसको सर्च भी करना चाह रहे हैं, उसके बाद फाउंड भी करना चाह रहे हैं, उसके बाद इनपुट भी करवा रहे हैं, उसके बाद शो भी करवा रहे हैं। अगर इसमें ये ज्यादातर फंक्शन है, जिस तरह ये देखें कि हम इसमें एक इनपुट का एक बनाते हैं, एक उसकी बॉडी ये है फर्ज करें और उसके बाद इधर वाइड एक शो का बना लो और उसकी बॉडी ये है। और उसके बाद अगर एक और आपके पास है वाइड सर्च का, एक सर्च का है और इधर आप वो कर लो, इधर आप अपडेट का एक बना लो, वाइड अपडेट का। इस तरह अपडेट होगी और इस तरह ये एक एग्जाम का। इस तरह अगर हमारे पास एक से फंक्शन आ रहे हैं ना ज्यादा सारे, तो हम चाहते हैं कि यार इधर सिर्फ क्या है, इधर हमें वो इसकी लिस्ट दे दे और उसके बाद फिर हम इसको मेन क्लास के बाहर इसको डिफाइन कर दें। या हमें इधर से अब क्या होगा कि जब हम ये काम करेंगे तो इधर ये हमारे पास क्लास से हमें पता चल जाएगा कि ये कौन कौन से फंक्शन हमने बनाए हुए हैं और फिर हम आगे उसको यूज कर सकते हैं। अब इसको हम काम किस तरह करना है, सबसे पहले आपने क्या करना है कि आपने उसकी एक तो रिटर्न टाइप बताई और उसके बाद उसका नेम बताया और उसके बाद आपने इधर सेमीकोलन लगा देना है। इस तरह आपने एक और फंक्शन बनाया शो का और उसके बाद आपने रिटर्न टाइप, उसके बाद फंक्शन और ये आपने उसका बता दिया एंड विद सेमीकोलन। अब ये जो हम काम कर रहे हैं ये बेसिकली हम क्या कर रहे हैं, डिक्लेयर कर रहे हैं फंक्शन को, डिक्लेयर कर रहे हैं फंक्शन को कि फंक्शन को हमने फंक्शन को डिक्लेयर कर रहे हैं। ठीक है, इसमें हम सिर्फ अभी इसको बताया नहीं कि इस फंक्शन ने क्या करना है। और उसके बाद हमने इधर क्या, अब जब इसको हमने इधर इसको डिफाइन करना है, डिफाइन फंक्शन
اب ہم فنکشن کو بتانا ہے کہ اس فنکشن نے کیا کام کرنا ہے. اگر آپ اس کو ادھر ڈیفائن نہیں ڈکلیئر نہیں کرو گے تو آپ کو جب آپ اس کو ایگزیکیوٹ کرو گے تو وہ ایرر دے گا. اب سب سے پہلے جس طرح میں نے آپ کو بتایا تھا کہ آپ نے کیا کرنا ہے کہ آپ نے اس فنکشن کی ریٹرن ٹائپ بتانی ہے کہ اس کی ریٹرن ٹائپ کیا ہے, اور اس کے بعد آپ نے کلاس کا نیم بتانا ہے کہ کلاس کا نیم کیا ہے, اور اس کے بعد آپ نے اسکوپ ریزولوشن آپریٹر استعمال کرنا ہے. یہ اسکوپ ریزولوشن آپریٹر کیا ہے کہ ڈبل کولن جب آپ استعمال کریں گے اس کو ہم اسکوپ ریزولوشن آپریٹر بولیں گے. اس کے بعد آپ نے کیا کرنا ہے کہ آپ نے فنکشن کا نیم لکھنا ہے اور سیمی کولن اینڈ پہ نہیں ڈالنا, اور اس کے بعد آپ نے یہ کرلی بریکٹ لگا دینی ہے, اور اس کے بعد آپ نے اس کے اندر ڈیفائن کر دینا ہے کہ اس فنکشن نے کیا کام کرنا ہے, نیم آف اسٹوڈنٹ. اب اس کو اسٹوڈنٹ, اور اس کے بعد ہم کیا کرتے ہیں کہ سی ان کروا لیتے ہیں. سی ان کیا کرواتے ہیں کہ نیم, اور اس کے بعد ہم کیا کرتے ہیں نیم, اور اس کے بعد ہم کیا کرتے ہیں, اس کے بعد ہم اس کو سی اور اس کو ہم کاپی کرتے ہیں, اور اس کے بعد کاپی کر کے اس کو پیسٹ کر دیتے ہیں, اور ادھر دوبارہ پھر ہم پیسٹ کر دیتے ہیں. اب ہم ادھر کہتے ہیں کہ انٹر نیم آف اسٹوڈنٹ اور ایج آف اسٹوڈنٹ, ایج آف اسٹوڈنٹ آ جائے گی. ادھر ہم کہہ دیتے ہیں ایج آف اسٹوڈنٹ, اور ادھر ہم پرنٹ کروا لیتے ہیں ایج, اور اس کے بعد ہم ادھر کہتے ہیں سیکشن آف اسٹوڈنٹ, اور ادھر ہم سیکشن لے لیتے ہیں سیکشن. اور اس کے بعد ہم کیا ادھر ایک اور ہمارے پاس جو دوسرا فنکشن ہے وہ ہم نے کیا کیا کہ ہم نے اس کی بھی ہم نے سب سے پہلے ہم نے کیا کیا, ہم نے اس کی ریٹرن ٹائپ بتائی, اور اس کے بعد ہم نے کلاس کا نیم بتایا, اور اس کے بعد ہم نے کیا کیا کہ ہم نے اسکوپ ریزولوشن آپریٹر لگایا, اور اس کے بعد ہم نے اس فنکشن کا ہم نے نیم لکھ دیا کہ اس کا فنکشن کا نیم کیا ہے. اب ہم فنکشن کا ادھر نیم بتا دیں گے, اس کا ادھر ہم نے فنکشن کا ادھر ہم نے نیم بتا دیا. اس کے بعد ہم نے کیا کیا کہ ہم نے ایک وائڈ ریٹرن ٹائپ لکھی, کلاس کا نیم لکھا, اسکوپ ریزولوشن آپریٹر لکھے, اور شو فنکشن کا نیم لکھ دیا. اس کے بعد اب سمپل ہم اس کو کاپی کرتے ہیں اور ادھر پیسٹ کر لیتے ہیں, اور اس میں تھوڑی سی چینجنگ کر کے ہم ڈسپلے کروا دیتے ہیں. اب ادھر نیم کی بجائے ہم ادھر یہ سین ختم کر دیتے ہیں, اور ادھر آپ یہ ہو گیا, اور اس کے بعد ایج کے بعد پھر آپ یہ ادھر کرو, اور ادھر سیکشن آ جائے گا. اب ہم نے کیا کیا کہ ہم نے ادھر فنکشن کو ڈیفائن کر دیا. اب سب سے پہلے ہم اس کا دوبارہ پھر دیکھتے ہیں کہ ہم نے کیا کیا کہ ہم نے ایک کلاس بنائی اسٹوڈنٹ نام کی, اور اس میں ہم نے یہ تمام طرح ڈیٹا ممبر لیے ہیں, اور ادھر ہم نے کیا کیا کہ ہم نے دو فنکشن کو ڈکلیئر کیا ہے, اور اس کے بعد آؤٹ سائڈ کلاس ان دونوں فنکشن کو ہم نے ڈیفائن کر دیا. ڈیفائن کرنے کے لیے ریٹرن ٹائپ, فنکشن کا کلاس کا نیم, اسکوپ ریزولوشن آپریٹر, اور فنکشن کا نیم, اور فنکشن کی باڈی میں اس کی فنکشنالٹی, اس نے کیا کام کرنا ہے. اس طرح یہ اس کا شو فنکشن, یہ اس کا تمام طرح ڈیٹا آ جائے گا, یہ میں وہ ڈیٹا ڈسپلے کر دے گا. اب ہم سب سے پہلے ہم نے کیا کرنا ہے کہ ہم نے ادھر ایک کلاس بنائی اسٹوڈنٹ کی, اور اس کے بعد ہم نے ایک اس کا آبجیکٹ بنایا, اسٹوڈنٹ کا آبجیکٹ آپ یہ سمجھ لیں وارث بنا ہوا ہے. اور اس کے بعد ہم کیا کرتے ہیں کہ اس وارث ڈاٹ ان پٹ فنکشن کو اب ہم کال کر لیتے ہیں. اس طرح وارث ڈاٹ شو کے ذریعے ہم کام کر لیتے ہیں. اب ہم اس کو کہہ دیتے ہیں کہ یہ ہمارے پاس کیا ہے کہ ہمارے پاس یہ 4 ہے, اور اسکوپ ریزولوشن آپریٹر, اور اب ہم اس کو ایگزیکیوٹ کرتے ہیں اور اس کی آؤٹ پٹ دیکھتے ہیں. ابھی ہم اس کو ان پٹ وغیرہ دیں گے, اور اس میں ہم یہ ابھی فرض کرو ادھر میں نا ہم اس کو ادھر سے یہ کمنٹ میں کر دیتے ہیں کہ ابھی ہم نے فنکشن ادھر, اب ہم جب اس کو ایگزیکیوٹ کریں گے تو یہ ہمیں اس وقت ایرر ڈسپلے کروا دے گا کہ یہ جو آپ فنکشن جس کو آپ کال کر رہے ہیں وہ آپ نے ڈکلیئر نہیں کیے ہوئے. اب میں اس کو ایگزیکیوٹ کرتا ہوں اور اس کی آؤٹ پٹ دکھاتا ہوں کہ یہ ہمارے پاس ممبر فنکشن ڈکلیئر, یہ ہمارے پاس کیا نو وائڈ, یہ ہمارے پاس فنکشن ہم نے کیا کیا کہ ہم نے اس کو ڈکلیئر نہیں کیا. اس لیے یہ ضروری ہے کہ آپ نے اس فنکشن کو ادھر ڈکلیئر کرنا ہے. اور ڈکلیئر کیسے کرنا ہے کہ ڈکلیئر آپ نے اس کو پبلک کرنا ہے, کیونکہ ہم نے اس کو مین فنکشن میں ہم اس کو یوز کریں گے. اب ہم اس کو انٹر کرواتے ہیں, اس کی آؤٹ پٹ وغیرہ دیکھتے ہیں کہ اس کی آؤٹ پٹ کیا آتی ہے. اب وارث, اب یہ دیکھیں نیم آف اسٹوڈنٹ آ گیا, نیم آف اسٹوڈنٹ دے دیتا ہوں وارث, اور اس کے بعد ایج آف اسٹوڈنٹ دے دی, اور ساتھ سیکشن دے دیا. یہ اس نے کیا کیا ہمیں تمام تر ڈیٹا ڈسپلے کروا دیا. یہ تھا ہمارے پاس اسکوپ ریزولوشن آپریٹر کو ہم کس طرح یوز کر سکتے ہیں. اور ہم اگر آپ کو میری یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو اس کو آپ لائک بھی کیجئے اور دوستوں کے ساتھ شیئر بھی کیجئے. اور اگر آپ چاہتے ہیں کہ میری تمام تک جو نئی ویڈیوز آئیں گی اس کے بارے میں آپ کو پتا چلے تو آپ میرے چینل کو سبسکرائب کیجئے تاکہ آپ کو لیٹسٹ اپڈیٹ کے بارے میں پتا چلتا رہے. شکریہ, اللہ حافظ.